सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मर्तकब करार दे दिया है। आपको बताएं कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मर्तकब करार दे दिया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बरतरफ करने की सिफारिश की गई है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपनी राय मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भी भिजवा दी है। खबर दें आपको, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार दे दिया है। तफसीलात जान लेते हैं नुमाइंदा GNN इकरामुल्लाह जोया से। इकरामुल्लाह, आगाह कीजिएगा। देखिए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार दे दिया है। सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के जस्टिस मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार देना का जो सिफारिश है वो भी कर दी गई, जबकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बरतरफी की जो सिफारिश है वो भी कर दी है, जबकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपनी राय मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भी भिजवा दिया है, जबकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपने रूल 5 में तरमीम भी कर दी है। और रूल 5 की तरमीम जो है उसके मुताबिक रूल 5 में तरमीम के बाद इल्जामात पर वजाहत देने का हक जो है जज को दे दिया गया है और इस वक्त एलामिया भी जारी कर दिया गया है, जिसके मुताबिक सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर नकवी को मिसकंडक्ट का मुर्तकिब करार देते हुए सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जस्टिस मज़ाहिर नकवी को बरतरफ करने की भी सिफारिश कर दी है, जबकि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपनी राय जो है उसकी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भी भिजवा दी है। और रूल 5 के मुताबिक जो तरमीम की गई है उसमें जज को जो है वजाहत करने के लिए भी उसको जो इल्जामात हैं उसकी वजाहत देने का हक जो है वो भी दे दिया गया है। ठीक है इकरामुल्लाह जोया, ये भी कहिएगा कि जज के ओहदे से भी हटाया जाए, ये भी कहा गया है, तो अब इसकी लीगल प्रोसीडिंग क्या होगी? देखिए, इसके लिए जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने लीगली तौर पर जो है वो सदर मुमलिकत को जो है इस वक्त भिजवा दिया है। सदर मुमलिकत इस पर जो है वो दस्तखत करने के बाद जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जो राय दी गई है उसकी मंजूरी के लिए सदर मुमलिकत को भेजा गया है। उसके बाद जो है जज को बर्तरफ किया जा सकेगा, जबकि रूल 5 जो है उसमें भी तरमीम इसी वजह से की गई है कि उन पर जो इल्जामात हैं और इल्जामात पर जो है वो जज जिनको जो है वो निकाला जा रहा है, बर्तरफ किया जा रहा है, वो जो हक दिया गया है जज को जो है वो उसमें अपनी वजाहत भी दे सकेंगे। ठीक है इकरामुल्लाह जोया, जो आपने कहा कि जो इल्जामात हैं, इल्जामात से मुतालिक आगाह कीजिएगा। देखिए, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के मुताबिक जो है जस्टिस मज़ाहिर नकवी है उन पर मुख्तलिफ किस्म के इल्जामात जो हैं वो आयद किए गए थे और उन इल्जामात पर जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में मुख्तलिफ जो है वो समाअतें भी हुई और उसमें सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जस्टिस के खिलाफ जो है वो मुख्तलिफ गवाहान जो है उनकी जानिब से बयानात जो है वो भी कलम बंद किए गए थे और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल में जो है जस्टिस मज़ाहिर नकवी ने अपने जवाबात भी जमा करवाए थे और जवाब जमा करवाने के बाद जो है वो अब सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने अपनी हतमी राय जो है उसका भी बता दिया और हतमी राय में जो है वो ये कहा गया है कि जस्टिस मज़ाहिर नकवी जो है वो मिसकंडक्ट का मुर्तकिब हुए हैं। ठीक है इकरामुल्लाह जोया, साथ रहेगा, हमें ज्वाइन किया है माहिर कानून हाफिज एहसान साहब ने। सर बेहद शुक्रिया, आपने JNN को वक्त दिया है। बताइएगा, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से मिसकंडक्ट के मुर्तकिब पाए गए हैं जस्टिस मज़ाहिर नकवी साहब, क्या कहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपने शुक्रिया दिया। इस जो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की प्रोसीडिंग्स हुई है इसके अंदर 4 चीजें ऐसी हैं जो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी और पहली दफा पाकिस्तान की किसी भी सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के अंदर आई हैं। नंबर 1 ये है कि इसकी सारी जो प्रोसीडिंग्स थी वो ओपन कोर्ट के अंदर की गई जो अनप्रेसिडेंटेड था। दूसरा इसके अंदर ये है कि एक ऐसे जज साहब जो रिटायर्ड हो गए थे उसके बाद उस केस को टेकअप किया गया, चूंकि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर 209 के अंदर जब किसी शख्स के खिलाफ प्रोसीडिंग्स जारी भी हो और वो रिटायर्ड हो जाए तो उसके खिलाफ प्रोसीडिंग्स जो है वो जारी नहीं रहती और वो इस केस के अंदर ये हुआ कि वो रिटायर्ड हुए लेकिन प्रोसीडिंग्स जो है वो जारी रही। फिर तीसरा, इसी केस के दौरान एक सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट आई कि जिस जजमेंट के अंदर ये कहा गया कि अगर जज रिटायर्ड हो जाए और उसके बाद भी अगर उसका मिसकॉन्डक्ट रिकॉर्ड पे रहता है तो उसके खिलाफ जो है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल प्रोसीडिंग कर सकती है। और चौथा चीज ये आया कि ऐसा शख्स जो था वो रिटायर्ड हो चुका था और प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान ने उसका रिजिग्नेशन एक्सेप्ट किया। उसके बाद सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने जो जजमेंट आई उसको मद्देनजर रखा और उसके बाद ये प्रोसीडिंग्स की। तो मैं ये समझता हूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान की बड़ी ये लैंडमार्क किस्म की जजमेंट आई है कि जिसके अंदर उन्होंने इन सारी चीजों को अहाता किया है कि अगर पाकिस्तान की जुडिशरी के अंदर कोई शख्स ऐसा है
کہ جو مس کانڈکٹ کا مرتکب ہوا ہے لیکن وہ یہ ہے کہ ریزائن کر کے اس پروسیڈنگ سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے، تو اس کے لیے پاکستان کی جوڈیشری کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو یہ ایک بڑی زبردست ججمنٹ ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی اس وقت ججز ہیں ان کے لیے بھی ایک امپورٹنٹ میسج اس چیز کے اندر ہے کہ اگر آپ کسی مس کانڈکٹ کے اندر انوالو ہیں تو اس بنیاد کے اوپر کہ آپ ریزائن کریں گے، اور ریزائن کر کے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کے اندر سے ایگزٹ آپ کا ہوگا، تو وہ پاکستان کی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے لیے یا پاکستان کے جسٹس سسٹم کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ تو اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو ایک یونیک ججمنٹ آئی ہے، ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے جو ڈیفینیٹلی پاکستان کا جوڈیشل سمت ہے ان ٹرمز آف پروسیڈنگ اگینسٹ دا مس کانڈکٹ آف ججز جو ہے اس کے لیے نئی جو ہے وہ لائن آف ایکشن کو ڈرا کرے گا۔ ٹھیک ہے، نئی لائن آف ایکشن کو ڈرا کرے گا۔ حافظ احسان صاحب یہ بھی بتائے گا کہ اب جسٹس مظاہر نقوی کے پاس کیا لیگل آپشن ہے؟ دیکھیں، سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی جو پروسیڈنگ جب ریکمنڈیشنز کر دی جاتی ہیں تو اس کے بعد جج صاحب کے پاس کوئی آپشن نہیں ہوتا کہ سوائے اس چیز کے اندر یہ ہے کہ وہ اس کو اگر تو وہ سرونگ جج ہے تو پریزیڈنٹ آف پاکستان کو جب ریکمنڈیشن جاتی ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے انڈر آرٹیکل 209 آف دا کانسٹیٹیوشن، تو سپریم کورٹ اگر اس کے انڈوز پریزیڈنٹ آف پاکستان اگر اسے انڈوز کر دیتے ہیں ان ریکمنڈیشنز کو تو اس شخص کو ریموو کر دیا جاتا ہے۔ اب اس چیز کے اندر یہ ہے کہ ایک ایسا جج جو سپریم کورٹ تھے وہ آلریڈی ریزائن کر گئے تھے، اب اس کے اندر یہ ہے کہ کیا ریکمنڈیشن اس کے اندر آئی ہیں کہ ان کے ایسٹس کے متعلق کیا سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے کہا ہے یا اس کا وے فارورڈ کیا کی ہے، وہ تو ایک اور چیز ہے۔ لیکن یہ ہے کہ سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی جو پروسیڈنگز ہے اس کے اندر ریویو کی پاور جو ہے وہ نہیں ہے۔ جو سپریم جوڈیشل کاؤنسل کی پروسیڈنگز ہوئی ہے اس کے اندر 4 چیزیں ایسی ہیں جو ایکسٹرا آرڈنری اور پہلی دفعہ پاکستان کی کسی بھی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے اندر آئی ہیں۔ نمبر 1 یہ ہے کہ اس کی ساری جو پروسیڈنگز تھی وہ اوپن کورٹ کے اندر کی گئی جو انپریسیڈنٹڈ تھا۔ دوسرا اس کے اندر یہ ہے کہ ایک ایسے جج صاحب جو ریٹائرڈ ہو گئے تھے اس کے بعد اس کیس کو ٹیک اپ کیا گیا، چونکہ ہمارے کانسٹیٹیوشن کے اندر 209 کے اندر جب کسی شخص کے خلاف پروسیڈنگز جاری بھی ہو اور وہ ریٹائرڈ ہو جائے تو اس کے خلاف پروسیڈنگز جو ہے وہ جاری نہیں رہتی، اور وہ اس کیس کے اندر یہ ہوا کہ وہ ریٹائرڈ ہوئے لیکن پروسیڈنگز جو ہے وہ جاری رہیں۔ پھر تیسرا اسی کیس کے دوران ایک سپریم کورٹ کی ججمنٹ آئی کہ جس ججمنٹ کے اندر یہ کہا گیا کہ اگر جج ریٹائرڈ ہو جائے اور اس کے بعد بھی اگر اس کا مس کانڈکٹ ریکارڈ پہ رہتا ہے تو اس کے خلاف جو ہے سپریم جوڈیشل کاؤنسل پروسیڈنگ کر سکتی ہے۔ اور چوتھا چیز یہ آیا کہ ایسا شخص جو تھا وہ ریٹائرڈ ہو چکا تھا اور پریزیڈنٹ آف پاکستان نے اس کا ریزگنیشن ایکسیپٹ کیا، اس کے بعد سپریم جوڈیشل کاؤنسل نے جو ججمنٹ آئی اس کو مد نظر رکھا اور اس کے بعد یہ پروسیڈنگز کی۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ سپریم کورٹ آف پاکستان کی بڑی یہ لینڈ مارک قسم کی ججمنٹ آئی ہے کہ جس کے اندر انہوں نے ان ساری چیزوں کو احاطہ کیا ہے کہ اگر پاکستان کی جوڈیشری کے اندر کوئی شخص ایسا ہے کہ جو مس کانڈکٹ کا مرتکب ہوا ہے لیکن وہ یہ ہے کہ ریزائن کر کے اس پروسیڈنگ سے اپنے آپ کو بچانا چاہتا ہے تو اس کے لیے پاکستان کی جوڈیشری کے اندر کوئی جگہ نہیں ہے۔ تو اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو یہ ایک بڑی زبردست ججمنٹ ہے، اور پاکستان کے جتنے بھی اس وقت ججز ہیں ان کے لیے بھی ایک امپورٹنٹ میسج اس چیز کے اندر ہے کہ اگر آپ کسی مس کانڈکٹ کے اندر انوالو ہیں تو اس بنیاد کے اوپر کہ آپ ریزائن کریں گے اور ریزائن کر کے پاکستان کے جوڈیشل سسٹم کے اندر سے ایگزٹ آپ کا ہوگا تو وہ پاکستان کی سپریم جوڈیشل کاؤنسل کے لیے یا پاکستان کے جسٹس سسٹم کے لیے ایکسیپٹیبل نہیں ہے۔ تو اس کانٹیکسٹ کے اندر دیکھا جائے تو ایک یونیک ججمنٹ آئی ہے، ایک ایسا پریسیڈنٹ سیٹ ہوا ہے جو ڈیفینیٹلی پاکستان کا جوڈیشل سمت ہے ان ٹرمز آف پروسیڈنگ اگینسٹ دا مس کانڈکٹ آف ججز جو ہے اس کے لیے نئی جو ہے وہ لائن آف ایکشن کو ڈرا کرے گا۔